तहसील सुरनकोट के शोबा मकातिब के सदर हज़रत अल्लामा मौलाना कारी फरीद अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम हज़रत से जानना चाहेंगे कि जो मकातिब का निज़ाम बेहतर बनाने के लिए हमारे अकाबिरीन उलमा ने मकातिब में नया सिलेबस लागू करवाया और आपको इसका सदर मुंतखब किया, तो आज जोन स्नई के कई मकातिब का आपकी क़यादत और सियादत में इम्तहान लिया गया। किस तरीके से ये इम्तहान लिया गया और आपको क्या लगता है कि जो इम्तहान मकातिब का सिस्टम और मकातिब का जो सिलसिला है उसको बेहतर बनाने के लिए निसाब लागू किया था, तो किस हद तक आपको लग रहा है कि आपकी ये काविश और हमारे अकाबिरीन उलमा की ये काविश किस हद तक जो है वो कामयाब होती हुई आपको नज़र आ रही है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह तबारक व तआला का लाख लाख शुक्र एहसान कि उसने हमें ये ताकत और क़ुव्वत दी और हिम्मत दी कि आज हमने जमात अहले सुन्नत के ज़ेर इंतज़ाम जो हमारा ज़ोन लसाना दुंदक सनई है, बिलखसूस सनई के जितने हमारे मकातिब थे उनमें से आज हमने चंद मकातिब का इम्तिहान लिया हज़रत मौलाना अब्दुल्ला साहब की निगरानी में, और मौलाना फ़ारूक साहब क़िबला और मौलाना तशकूर साहब जो कि हमारे सुरनकोट के इस शोबा मकातिब के नायब सदर हैं, उनकी निगरानी में, और बिलखसूस हमारे सैयद अखलाक साहब क़िबला की सरपरस्ती में आज यहाँ हमने सनई के चंद मकातिब का इम्तहान लिया और माशाल्लाह बड़ा अच्छा लगा। बड़ा ये दिल खुश हुआ कि बच्चों ने, जब हमने देखा बच्चों को जांचा, बच्चों ने बड़े अच्छे तरीके के साथ इम्तिहान दिया, उसमें बच्चों ने शिरकत की। ख़ास करके हमारे मौलाना अब्दुल्ला साहब को जो मकतब है सनई में, उसको देखकर बड़ा हमारा काफ़ी दिल खुश हुआ है। दुआ करते हैं अल्लाह तबारक व तआला मौलाना साहब को, तमाम पूरी टीम पर, ख़ास करके हमारे जो सैयद ताहिर साहब क़िबला हैं, इनकी ज़ेर निगरानी आज का इम्तिहान हमारा चला है और मुकम्मल इन्होंने देख रेख की और हमारा साथ भी दिया, इसमें ये इम्तिहान लेने में शरीक रहे हैं। तो मैं इनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ जो अक्सर हमारे साथ ये रहते हैं और हमारे महफिल के ये जुज़ बनते हैं। अल्लाह ताला इनको दारैन के साथों से माला माल अता फरमाए। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ अपने जमात अहले सुन्नत के जुमला अरकान का कि जिन्होंने हमें ये ज़िम्मेदारी दी है। इंशाअल्लाह अपनी तरफ से हत्तल इम्कान कोशिश करें कि इसको कमा हक़ निभाया जाए। इंशाअल्लाह आइंदा भी हम ऐसे ही इस पर अमल करते रहेंगे। आप तमामी अहबाब का हमें साथ और ताउन की ज़रूरत है। जिस ताल्लुक़ से मज़ीद जानकारी देने के लिए हमारे साथ हज़रत मौलाना अब्दुल शकूर साहब हाज़िर हैं कि आज जितने भी मकातिब का इम्तहान लिया गया, इसके ताल्लुक़ से आप अपने ख़यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, जिस तरह से ये सब क़िबला ने आपको बताया, आज तहसील सुरनकोट के अंदर जुमला मकातिब और चंद तहसीलों के सदर हज़रत मौलाना कारी फरीद साहब क़िबला की सदारत में आज चंद मकातिब का इम्तिहान लिया गया। सबसे पहले हज़रत मौलाना अब्दुल्ला रज़वी साहब क़िबला जो लाहौर सनई जामा मस्जिद के इमाम ख़तीब हैं, वहाँ पे मदरसा गुलशन मुस्तफ़ा, वहाँ पे मकातिब का इम्तिहान हुआ जिसमें 100 से ज़ायद बच्चों ने इम्तिहान दिया अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद दीगर बहुत सारे मकातिब में जाने का मौका मिला और वहाँ बहुत सारे मुक़्तदर मुस्तनद उलमाए किराम साथ में थे हज़रत क़िबला कारी फरीद साहब क़िबला की सदारत में, जिसमें हज़रत मौलाना फ़ारूक साहब क़िबला, उस्ताद जामिया अनवारुल उलूम सिटी पुंछ हज़रत मौलाना अब्दुल्ला रज़वी साहब क़िबला, इमाम ख़तीब मरकज़ी जामा मस्जिद लाहौर सनई हज़रत मौलाना कारी फरीद अहमद साहब क़िबला, हज़रत मौलाना सैयद इखलाक शाह साहब क़िबला, इन चंद हज़रत मौलाना सैयद ताहिर बुखारी साहब क़िबला। तो इन चंद अशख़ास ने काफ़ी सारे मकातिब में जो है आज इम्तिहान लिया और चंद मकातिब जो इस सनई में बाकी हैं, बाकी दीगर जगहों में भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो इस मकातिब इस सिलसिले के सदर हैं वो ऐलान फरमाएंगे कि अगला इम्तिहान जो है किस जोन में या किस जगह पे कब लिया जाएगा और किस तारीख को होगा। तो मैं सबसे गुजारिश करूँगा जितने भी हमारे मकातिब के असातिज़ा किराम हैं कि वो
اپنے اپنے اس تاریخ پہ اپنے بچوں کو تیار کروائیں اور اپنے امتحان کی تیاری کروائیں اور اپنے صدر صاحب اور جملہ جو اس کے ذمہ داران ہیں ان سے رابطہ کریں اور امتحان جو ہے وہ کروایا جائے بچوں کا، تاکہ جو ہمارے مرکز سے نصاب شروع ہوا تھا، جس نصاب کا اعلان ایک عظیم میٹنگ میں کیا گیا تھا، اس نصاب کے تحت ہمارے جملہ مکاتب کا نظام جو ہے وہ اس کے تحت لیے جائے۔ مولانا عبداللہ رضوی صاحب سے ہمارا سوال رہے گا کہ مکاتب کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے ہمارے اکابرین علماء نے جو مکاتب میں نیا نصاب لاگو کروایا تھا اور اس کا آج ششماخی امتحان ہمارے زون سنئی میں لیا گیا، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس حد تک مکاتب کا نظام پہلے سے بہتر ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ الحمدللہ پہلے سے بہت مکاتب کا جو ہے نظام بہتر ہے، جو ہمارے اکابر علماء حضرات نے جس نصاب کا تعین کیا ہے اس نصاب کے مطابق جو ہے لگ بھگ سارے ہی مکاتب میں یہ نصاب جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور سنئی کے 3-4 مکاتب کا آج امتحان بھی ہو گیا ہے اس نصاب کے مطابق، اور اساتذہ اکرام نے بچوں کو اچھی خاصی محنت کرائی ہے اور بچے جو ہے وہ پہلے سے کہیں زیادہ اچھے مخارج کے ساتھ قرآن مقدس پڑھتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آئندہ جو سالانہ امتحان ہوگا اس میں اور بھی بہتر پوزیشن پہ وہ آئیں گے، اور تمامی حضرات سے، تمام علماء اکرام سے میں گزارش کرتا ہوں کہ جن حضرات نے ابھی تک یہ نصاب جو ہے وہ شروع نہیں کیا ہے وہ بھی اپنے اپنے مکاتب میں یہ نصاب شروع کریں اور اپنے بچوں پر خوب محنت کریں۔ علماء اکرام، ہمارے اکابر علماء اکرام کی یہ بہت بڑی محنت اور ہم پر یہ بہت بڑا احسان ہے ان کا کہ وہ ہمہ وقت جو ہے دین کے لیے ہر وقت جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی محنتوں کو قبول و منظور فرمائے، ان کا سایہ تا دیر ہم سب پر قائم اور دائم رکھے اللہ تبارک و تعالیٰ۔ السلام علیکم۔ مولانا سید اخلاق حسین شاہ صاحب آخر پر دعا گو بھی رہیں گے، اور ساتھ میں شعبہ مکاتب کی جانب سے تمام امت مسلمہ کے لیے آپ کا کیا پیغام رہے گا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں آپ کے اس چینل کی وسادت سے امت مسلمہ کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو مکاتب کا سلسلہ ہے، جس میں جو نصاب ہمارے اکابرین علماء اکرام کی تعاون سے یہاں ہمارے بچوں تک پہنچا ہے، اس کے اندر جو ضروری اور بنیادی باتیں ہیں، جو مدنی قاعدہ ہے، ایک بہت ضروری چیز ہے یہ، کیونکہ بچوں کی بنیاد ہے۔ جب بچے کی بنیاد جو ہے مضبوط ہوگی تو آگے چل کے بچے جو ہیں وہ کیا کریں گے کہ اچھا قرآن عظیم پڑھیں گے، صحیح پڑھیں گے، مخارج کے ساتھ پڑھیں گے۔ جن چیزوں کا میں کہوں گا کہ جو بچے قرآن عظیم پورا کر چکے تھے ان کو بھی معلوم نہیں تھا کہ حروف تہجی کتنے ہیں یا حروف مستعلیہ کتنے ہیں، اس طرح مخارج کیا ہے، تو اس کی وجہ سے ان بچوں کو بھی خبر لگی ہے کہ یہ کتنی ضروری چیز ہے اور بڑا اچھا نصاب ہے۔ ہم شکر گزار ہیں اپنے میں بالخصوص حضرت مولانا حافظ عبد المجید مدنی صاحب جو محتمم ہیں انوار العلوم کے، اور ان کی پوری ٹیم مبارکباد کے لائق ہے کہ انہوں نے یہ اتنا اچھا نصاب پیش کیا ہے۔ تو ہم عوام اہل سنت سے ہم یہی کہیں گے کہ اپنے بچوں کو آپ مکاتب کے اندر بھیجیں، اور تاکہ آپ کے بچے بہتر تعلیم حاصل کر سکیں، اور جتنے بھی لوگوں نے ابھی تک مکاتب میں یہ جو ہے نصاب جاری نہیں کیا ہے ان سے بھی میں گزارش کروں گا کہ وہ یہ جو ہے نصاب کو اسی نصاب کے متعلق سے اسی مطابق پڑھائی کرائیں، اور ہم شکر گزار ہیں اپنے علماء کرام جو صبح سے مکاتب کی خدمت میں لگے اور میرے پاس بھی یہاں پہنچے ہیں، ہم سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم نے زون لسانہ اور زون سنائی کے ائمہ حضرات کے ساتھ چند مکاتب کا امتحان لیا۔ جملہ مکاتب کو جو ہے اچھا پایا، تمام ممتحن حضرات کا تاثر جو ہے مثبت انداز میں انہوں نے پیش کیا کہ جماعت اہل سنت نے جو نصاب ترتیب دیا تھا الحمدللہ وہ نصاب جو ہے ائمہ اکرام نے، معلمین حضرات نے نافذ کر دیا ہے، اسی کے مطابق جو ہے طلباء و طالبات نے امتحان دیا ہے۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی جماعت کے ان فرزندوں کو آئے دن ترقیاں عطا فرمائے۔
नाज़रीन, आपने खसूसी रिपोर्ट मकातिब के इम्तहानात के ताल्लुक़ से देखी अपने मेज़बान सैयद ताहिर बुखारी के साथ। मैं शोबा मकातिब तहसील सुरन कोट के शोबा मकातिब के सदर और नायब सदर हज़रत मौलाना कारी फरीद अहमद साहब और हज़रत मौलाना अब्दुल शकूर साहब और इनके साथ जितने भी उलमाए किराम इम्तहानात लेने के लिए यहाँ पर आए थे, मैं सब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और अपने अकाबिरीन उलमाए किराम का कि जिन्होंने मकातिब की तरफ भी ध्यान किया और मकातिब के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए ये निसाब कायम किया था। अल्लाह तबारक ताला हमारे अकाबिरीन उलमा की उम्र में अमल में बरकतें अता फरमाए और जितने भी हमारे उस्ताद मकातिब में पढ़ा रहे हैं निहायत दिल लगी और मेहनत के साथ पढ़ा रहे हैं, अल्लाह तबारक व तआला सब की काविशों को कबूल फरमाए। आज जो ज़ोन सनई में इम्तहान दिया गया, इसमें जितने भी मुम्तहिन हज़रात थे, बिलाखुसूस हज़रत मौलाना कारी फरीद साहब, हज़रत मौलाना अब्दुल शकूर साहब, जामिया अनुवारपुर पुंछ के उस्ताद हज़रत मौलाना फ़ारूक साहब, हज़रत मौलाना अब्दुल्ला रिज़वी इमाम ख़तीब जामिया मस्जिद लबल सनई, हज़रत मौलाना सैयद अखलाक हुसैन शाह साहब, हज़रत मौलाना कारी फरीद साहब, हज़रत मौलाना ज़फ़र साबरी साहब और दिगर जितने भी मुम्तहिन थे, मैं सब का तहे दिल से अपनी तरफ से और अपने तमाम इस ज़ोन सनई के आइमा हज़रात की जानिब से तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ।